वॉशिंगटन हिल्टन होटल में व्हाइट हाउस कॉरेस्पॉन्डेंट डिनर के दौरान ट्रंप और उनके कैबिनेट अराकीन पर हमला हुआ कल। और ये हमला उस वक्त हुआ कि जब स्टेज पर अमरीकी सदर अहलिया और अपने दीगर करीबी रफ़क़ा के साथ बैठे हुए थे। हमलावर लॉबी से एहलकारों पर गोलियां बरसाते हुए हॉल के दरवाजे तक पहुंचा, लेकिन एहलकारों ने बर वक्त एक्शन लिया, इसको काबू कर लिया। इस कोशिश में एक एहलकार जख्मी भी हुआ है, लेकिन किसी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अमरीकी सदर ने बताया है कि मुश्तबा शख्स ने 50 गज के फासले से हमले की कोशिश की है। फॉक्स न्यूज़ को सदर ट्रंप ने इंटरव्यू दिया तो उन्होंने बताया कि हमलावर ईसाइयों से नफरत करता था। उसकी बहन या भाई ने कानून नाफिज करने वाले इदारों से शिकायत भी की थी। ट्रंप अब खुद ये तासुर दे रहे हैं कि हमला मजहबी अकायद की बुनियाद पर किया गया है। हमलावर की शनाख्त कॉल थॉमसन एलन के नाम से हुई है, जो आला तालीम याफ्ता और कैलिफोर्निया के शहर टॉरेंस का रिहायशी है। कॉल थॉमस ने 2017 में कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से ग्रेजुएशन किया है, जबकि 2025 में उसने कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंसेज में मास्टर की डिग्री हासिल की है। हमलावर एक पार्ट टाइम टीचर है, गेम डेवलपर है। दिसंबर 2024 में इसको टीचर ऑफ द मंथ का एजाज़ भी हासिल है। पुलिस के मुताबिक कॉल थॉमस पहले ही हिल्टन होटल में मुकीम था, जहां तकरीब जारी थी। हमलावर के पास एक शॉटगन, एक हैंडगन और कई चाकू मौजूद थे। ट्रंप की सिक्योरिटी पर संगीन सवालात उठ रहे हैं कि कैसे हमलावर इतना असला लेकर होटल में रह रहा था और कैसे तकरीब के अंदर पहुंच गया। इस वाक़े को अमरीकी इंटेलिजेंस की नाकामी भी करार दिया जा रहा है। CBS न्यूज़ ने दावा किया है कि मुबैना हमलावर ने बताया है कि उसका टारगेट ट्रंप इंतजामिया के ओहदेदार थे, लेकिन ये वाजे नहीं है कि वो किन ओहदेदारों को निशाना बनाना चाहता था। हैरान कुन तौर पर 1981 में, यानी एग्जैक्टली 45 साल पहले, इसी वॉशिंगटन हिल्टन होटल में अमरीकी सदर रोनाल्ड रेगन को गोली मारी गई थी। वो शदीद जख्मी हो गए थे, लेकिन जान बच गई थी। मौजूदा अमरीकी सदर ट्रंप पर कल रात पहला हमला नहीं हुआ। जुलाई 2024 में पेंसिल्वेनिया में एक इंतखाबी रैली के दौरान उन पर गोलियां चलाई गई थी और एक गोली उनके दाएं कान को छूते हुए गुजरी थी। एहलकारों ने फौरी तौर पर एक्शन लिया था, हमलावर को हलाक कर दिया था। हमलावर की शनाख्त भी थॉमस के नाम से ही हुई थी, जो रजिस्टर्ड रिपब्लिकन था, यानी ट्रंप की पार्टी का ही कारकुन था और इसका पहले से कोई मुजरिमाना या क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद नहीं था। सितंबर 2024 में वेस्ट पाम बीच में गोल्फ क्लब से एक मुश्तबा हमलावर को गिरफ्तार किया गया था, जो झाड़ियों में छुपा हुआ था। फरवरी 2026 में एक मुसल्लह शख्स ने फ्लोरिडा में ट्रंप की रिहाइश गाह में दाखिल होने की कोशिश की, लेकिन सिक्योरिटी एहलकारों के एक्शन में मारा गया। हमले के वक्त सदर वॉशिंगटन में थे। अब हैरान कुन तौर पर किसी भी केस का हतमी नतीजा आज तक सामने नहीं आ सका कि आखिर ट्रंप पर हमले क्यों हुए, लेकिन इन हमलों का सियासी तौर पर ट्रंप को फायदा जरूर हुआ है। 2024 में ट्रंप पर हमले के बाद उनकी पॉपुलैरिटी में इजाफा हुआ था और इलेक्शन के नताइज उनके हक में आए थे। उस वक्त भी जब उनकी मकबूलियत, अब मौजूदा हालात में इस वक्त जब उनकी मकबूलियत ईरान जंग की वजह से कम तरीन सतह पर है, यानी मुख्तलिफ सर्वेज बताते हैं कि 37% पर है, तो एक और हमला होता है। यकीनन इससे फिर उन्हें हमदर्दी और सपोर्ट मिलेगी। आज सुबह नाज़रीन, इस अफसोसनाक वाक़े के एक और मंजर ने जहन को झंझोड़ कर रख दिया। जब फायरिंग हो रही थी, भगदड़ मची हुई थी, तो फुटेजेस में हमलावर ख़वातीन, जिनमें व्हाइट हाउस की तर्जुमान भी शामिल थीं, उनको अपनी जान बचाते हुए महफूज जगह तलाश करते हुए इधर उधर भागते हुए देखा जा सकता है। यकीनन उन्हें खुद से ज़्यादा उन नन्ही जानों की फ़िक्र होगी जो अभी इस दुनिया में नहीं आए हैं। शुक्र कि ये दोनों ख़वातीन महफूज रही हैं, क्योंकि इनके इर्द गिर्द एक ऐसा सिक्योरिटी हिसार मौजूद था जो उनके और उस हमलावर के दरमियान एक बड़ा मजबूत दीवार बनकर खड़ा हुआ था। लेकिन उन फ़लस्तीनी, शामी, इराक़ी और लबनानी माओं का क्या कि जिन पर बम बरसाए जाते हैं, अस्पतालों तक को नहीं बख्शा जाता। उन कश्मीरी माओं का क्या कि जिनके पेट चाक कर दिए जाते हैं। उन ईरानी माओं का क्या कि जिनके बच्चे स्कूल पढ़ने जाते हैं लेकिन कभी वापस नहीं लौटते। वो सब भी इंसान हैं, लेकिन बस मुसलमान हैं। इसीलिए उन्हें बचाने के लिए ह्यूमन शील्ड आती है, ना ह्यूमैनिटी। इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे जावेद मलिक साहब, जो कि साबिक सफारतकार हैं, ज्वाइन कर रहे हैं।
اسد حسن صاحب میرے ساتھ موجود ہیں جو کہ صحافی ہیں واشنگٹن سے، میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب بھی پروگرام کے اگلے حصے میں میرا ساتھ دیں گے۔ اسد حسن صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا۔ سب سے پہلے تو جو ڈیٹیلز اب تک صبح سے اب تک جو کچھ سامنے آ رہی ہیں کچھ میں نے بھی ناظرین کو بتائی ہیں، آپ بتائیے گا کیا ابھی تک یہ معلوم ہو سکا ہے کہ جو حملہ آور آیا تھا اس کا بیسکلی آبجیکٹو کیا تھا، مقاصد کیا لے کر آیا تھا، اکیلا ہی آیا تھا یا کوئی پلاننگ وغیرہ بھی تھی؟ کیونکہ اتنے بڑے ایونٹ میں آنا، وہاں پر آ کے رہنا اور اتنا سارا اسلحہ ساتھ لے کر آنا، تو یقیناً کوئی نہ کوئی منصوبہ بندی تو پیچھے ہوگی۔ اس بارے میں کچھ پتہ چل سکا ہے اب تک؟ جی بہت شکریہ کہ آپ نے کم و بیش وہ تمام تفاصیل بیان کر دی ہیں جو ابھی تک انویسٹیگیشن کے نتیجے میں سامنے آئی ہیں، اور اس طرح کے انسیڈنٹ کے بعد ایجنسیز، لا انفورسمنٹ انسٹیٹیوشنز وہ بھی بہت احتیاط سے اور بہت محتاط انداز میں گفتگو کرتے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ کوئی ایک ایسا جملہ آگے چل کے پروسیکیوشن کے اندر مشکلات پیدا کرے، اور سیکنڈلی وہ کیا سرائیوں سے گریز کرتے ہیں، سوائے اس کے کہ جو نئی انفارمیشن آپ کہہ لیں یا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو یہ کہا ہے، جو آپ ان کی پریزیڈنشیل سیکیورٹی کے ریفرنس میں بات بھی کر رہی تھی، کہ لگتا ہے کہ دنیا کا سب سے مشکل ترین اور سیکیورٹی کے اعتبار سے سب سے جو چیلنجنگ پوزیشن ہے وہ ان کا آفس ہے، یعنی وائٹ ہاؤس میں بطور پریزیڈنٹ خدمات سر انجام دینا۔ پچھلے 2 سال کے عرصے میں کم و بیش یہ تیسرا ایسا انسیڈنٹ ہے جس کے اندر پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو سیکیورٹی ہے وہ کمپرومائز پوٹینشلی ہو سکتی تھی۔ اس میں بھی جو بھی بتایا گیا ہے، جیسے آپ نے کوٹ کیا، کہ سیکیورٹی آفیشیل یہ بتا رہے ہیں کہ اس میں ان کے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے یا وائٹ ہاؤس آفیشلز اس کا ممکنہ ہدف تھے، لیکن احتیاط کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انکلوڈنگ ٹرمپ۔ سو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی ٹارگٹ تھے، اور ایک وہ جملہ جس میں وہ کہتے ہیں کہ وہ ہیٹر ہے، اور اپیرنٹلی یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ وہ ہیٹر ہے، اور اپیرنٹلی وہ کرسچین سے نفرت کرتا ہے۔ تو ابھی تک تو اس انسیڈنٹ کے بیک ڈراپ میں یہی انفارمیشنز آئی ہیں، اور جیسے جیسے ایک بات آگے بڑھے گی ان کے فرینڈس کو، فیملی کو، کچھ باتیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے اور جب کوئی چیز آتی ہے تو اسپیکولیشنز بہت زیادہ شروع ہو جاتی ہیں۔ اب جو فوٹیجز سامنے آئیں جب ان کو ریسکیو کیا گیا اور جس طرح سے سیکورٹی کے لوگ، سیکرٹ سروس کے لوگ جب ان کو لے کر جا رہے تھے، ڈونلڈ ٹرمپ کو، جے ڈی وینس کو، تو اب اس پر بھی سوشل میڈیا پر بڑی کانسپریسی تھیوری ٹائپ کی باتیں ہو رہی ہیں کہ جے ڈی وینس کو پہلے کیوں لے کر گئے، ڈونلڈ ٹرمپ کو پہلے کیوں نہیں لے کے جایا گیا۔ تو یہ بھی بتائیے گا ذرا کہ یہ جو ایس او پیز ہیں، کیونکہ صدر ٹرمپ سب سے امپورٹنٹ پرسنالٹی ہے، ان کو سب سے پہلے بچانا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، تو یہ کہیں نہ کہیں خلاف ورزی ہوئی ہے پروٹوکول کی؟ اس بارے میں میں نے جو فوٹیج دیکھی ہے میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں ایک عام آبزرور کی حیثیت سے کہ جس طرف سے سیکیورٹی کے سیکرٹ سروسز کے لوگ آئے ہیں تو سب سے پہلے جے ڈی وینس بیٹھے تھے، سو دوسری طرف سے پریزیڈنٹ ان کو لے گئے ہیں، دوسری طرف سے پھر پریزیڈنٹ کو لے کے گئے ہیں، اور سیکنڈلی یہ ہے کہ کافی آل آف سڈن یہ چونکہ چیزیں ہوئی ہیں، کوئی ایسا پہلے انڈیکیشن نہیں تھا، کوئی ایسا ماحول نہیں تھا جس میں یہ احتمال ہو، تو میرا خیال ہے کہ جو نی جرک ریاکشن میں سیکرٹ سروسز کر سکتی تھی وہ انہوں نے کیا ہے۔ میرا خیال نہیں ہے کہ کسی طرح کی تلاش کی جائے۔